बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। डाइनिंग हॉल में मेज पर खाना लग चुका था और वहां मौजूद सब शिराज आफरीदी के मुंतजिर थे। शिराज आफरीदी शहर के रईसों में से एक रईस थे। वो 4 बहनों सहरिश, सर्विश, फरियाल और नीलोफर के अकलौते और सबसे छोटे भाई थे। शिराज आफरीदी ने जैसे ही अपनी तालीम मुकम्मल की, बहनों ने अपने अरमान निकाल लिए और खूबसूरत दुर्र शहवार को दुल्हन बनाकर अपने घर ले आए। शिराज आफरीदी बहनों का बड़ा एहतराम करते थे, इसलिए हर काम में बहनों से मशवरा जरूर करते थे। जब उनके गुलशन हयात में पहला फूल खिला, उनकी बच्ची जो 6 दिन की हो गई थी, उसकी रस्म अकीका अदा करने और नाम तजवीज़ करने के गर्ज से बहनों को बुलावा भेजा था। इसीलिए उस वक्त खाने की मेज पर सब उन्हीं के मुंतजर थे। अरे भाई, क्या भूख हड़ताल का इरादा है जो आप लोग हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं? उन्होंने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। ये अच्छी कही शिराज मियां, भूख हड़ताल पर तो तुमने बिठाया है। बड़ी बहन ने मुस्कुरा कर कहा। चलो भाई, हड़ताल खत्म। उन्होंने मुस्कुराकर निवाला तोड़ते हुए कहा। उनका निवाला हाथ से छूट गया, जिसकी वजह एक अचानक बुलंद चीख थी। दुर्र शहवार की तबीयत कुछ ठीक ना थी, इसीलिए वो अपने कमरे में थी। सब दौड़ते हुए कमरे में गए। वहां अंधेरा था। शिराज आफरीदी ने लाइट जलाई तो दुर्र शहवार बिस्तर पर बैठी आंखें बंद किए नहीं की गर्दान लगाए जा रही थी। क्या हुआ? शिराज आफरीदी ने उनको हिलाकर पूछा तो वो आंखें खोलकर दूसरों को चारों तरफ देखने लगी। आखिर कुछ तो बताओ, क्या हुआ? मेरी बच्ची, दुर्र शहवार ने सिर्फ इतना ही कहा। ये रही तुम्हारी बच्ची। फरियाल बेगम पालने से बच्ची को उठाकर ले आई। बच्ची बहुत खूबसूरत थी और काबिल रश्क सेहत की मालिक भी। दुर्र शहवार ने उसे झपट कर बाहों में ले लिया, जैसे कोई उसे छीनना चाह रहा हो। लगता है कोई डरावना ख्वाब देख लिया है। दुर्र शहवार ने इस बात में सर हिला दिया। फरियाल बेगम शिराज आफरीदी की सबसे बड़ी बहन थी। बाकी लोग तो आज आए थे, मगर फरियाल बेगम बच्ची और दुर्र शहवार की देखभाल के लिए पहले ही आ गई थी। फरियाल बेगम से बहुत कुर्बत थी और उन्हें आपा जान कहकर बुलाती थी और अपनी हर बात उन्हीं को बताया करती थी। दुर्र शहवार सबके जाने के बाद फरियाल बेगम से उन्हें मुखातिब किया। जी आपा कहकर दुर्र शहवार फरियाल बेगम की जानिब देखने लगी। मैंने उस रोज भी तुम्हें ऐसे ही परेशान देखा था जब ये बच्ची 1 दिन की थी। क्या अपने परेशानी की वजह मुझे नहीं बताओगी? फरियाल बेगम फिक्रमंदी से बोली तो दुर्र शहवार ने कहना शुरू किया। इस बच्ची के पैदा होने से पहले मैं अजीब अजीब से ख्वाब देखा करती थी, मगर मैंने उन्हें अहमियत ना दी। मगर जब मेरी बच्ची 1 दिन की हुई तो मैंने फिर ख्वाब देखा, बहुत भयानक। मैंने देखा कि कमरे के एक कोने की जमीन फट गई है और उसमें से एक मोटा ताजा सांप निकलना शुरू हुआ है। खुदा जाने वो कितना लंबा था। फिर उसने तह दर तह कुंडली मारी और नीचे होकर अपना रुख मेरी तरफ कर लिया और फिर उसकी सरसराहट भरी आवाज सुनाई दी। इस बच्ची को हमें दे दो, बहुत दौलत मिलेगी। उस रोज मेरी तबीयत ठीक ना थी। बात आई गई हो गई। आज फिर वही ख्वाब मैंने देखा है। जमीन का फटना, सांप का निकलना, सरसराहट की आवाज। इस बच्ची को हमें दे दो, बहुत दौलत मिलेगी। जैसे ही सांप ने बच्ची की तरफ रुख किया, मेरी चीख निकल गई और आंख खुल गई। फरियाल बेगम तशवीश में पड़ गईं कि एक बार होता तो बात अलग थी, लेकिन बार बार ऐसा नजर आना, कुछ न कुछ तो जरूर था। कोई गड़बड़ जरूर थी, कोई इशारा जरूर था। फिर उन्होंने दुर्र शहवार को तसल्ली दी। तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं कल ही इसका हल निकालती हूँ। तुम आराम करो, अब मैं चलती हूँ। इंशाअल्लाह सब अच्छा ही होगा। अगले दिन जोहर के बाद वो ड्राइवर के साथ रवाना हो गई। उनकी वापसी असर तक हुई। वो सीधी दुर्र शहवार के पास आई। आपा जान, सब ठीक तो है? दुर्र शहवार ये कहती हुई आगे बढ़ी।
सब कुछ ठीक है, ये देखो। उन्होंने काले रंग के धागे बच्ची के सेहतमंद कलाइयों में बांध दिए। ये इसे नजरे बद से बचाएंगे। और एक तावीज उठाकर बच्ची के गले में पहना दिया। अल्लाह के कलाम की बरकत से ये हर बला से महफूज रहेगी। तो दुर्र शहवार ने सुकून का सांस लिया। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, एक दिन रह गया है अकीके में, अभी बहुत काम है, कहती हुई वो चली गई। अकीके की दावत बड़ी पुरतकल्लुफ थी। हर कोई शिराज आफरीदी के ज़ौक़ की दाद दे रहा था। आज बच्ची का नाम भी रखना था। शिराज आफरीदी और दुर्र शहवार ने अपने पसंदीदा नाम पेश कर दिए, लेकिन कुरैय फाल फुफ्फियों के नाम निकला और उन्होंने बाहमी मशवरे से बच्ची का नाम दिलकश रख दिया। वक्त जैसे पर लगाकर उड़ गया और 15 साल कब बीत गए पता ही न चला। एक दिन दुर्र शहवार की सबसे छोटी ननंद नीलोफर अपने बच्चों को लेकर भाई के घर आई हुई थी। बच्चों की छुट्टियां थी। उनके 3 बच्चे थे, अलिशबा, अफशार और बेटा दानियाल। सब दिलकश से छोटे थे। उनकी बड़ी बेटी अलिशबा दिलकश की हम उम्र थी और दोस्त भी। जब ये लोग आते तो रोज नित नए प्रोग्राम बनते। उस वक्त भी सब एक कमरे में जमा थे और फिल्म देखने के साथ साथ पिकनिक पॉइंट पर भी बात हो रही थी। दानियाल को चिड़ियाघर जाने की लगी हुई थी। अफशा एडवेंचर पसंद करती थी, वो ऐसी जगह जाना चाहती थी। अलिशबा को फिल्में देखना पसंद थी और दिलकश साहिल समंदर पर जाने की मतमन्नी थी। बहस खत्म हुई तो फिल्म भी खत्म हो चुकी थी। काफी रात हो गई थी। दिलकश, तुम यहीं सो जाओ, रात बहुत हो गई है। अलिशबा के इसरार पर दिलकश वहीं रुक गई। अभी दिलकश की आंख झपकी ही थी कि वो चौंक कर बैठ गई। फिर लाइट जलाकर चादर उठाई, बेड के नीचे झांक कर वापस बिस्तर पर बैठ गई। अलिशबा भी उठ गई। रात में तुम कौन सा खजाना दरियाफ्त कर रही हो? अलिशबा ने पूछा। मेरी आंख लगी थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे बराबर में कोई नर्म और गुलगुली शय है और मेरी आंख खुल गई। मैं समझी कोई बिल्ली होगी। पागल हो? अलिशबा ने उसकी बात काट कर कहा। तुम्हें नींद में लगा होगा, सो जाओ। और दिलकश ने चादर सर तक तान ली और दोबारा बिस्तर पर लेट गई। मगर ये पहली बार ना था। इससे पहले भी उसे डरावने ख्वाब नजर आते थे। जब वो अपने कमरे के अलावा कहीं और सो जाती, उसे लगता कि कोई उसका गला दबा रहा हो या जमीन के अंदर नीचे ही नीचे जा रही हो। कई बार उसने देखा कि उसके हाथ में थाली है और उस पर कपड़ा ढका हुआ है। जब वो कपड़ा उठाती है तो थाली में सांप ही सांप होते हैं। दिलकश ने इन सब बातों का जिक्र अपनी माँ से नहीं किया था कि कहीं वो खौफजदा ना हो जाए। उधर दूसरी तरफ दुर्र शहवार को तसल्ली थी कि तावीज की बरकत से दिलकश तमाम मुसीबतों से महफूज है, लेकिन उन्हें ये खबर ना थी कि वो तावीज दिलकश न जाने कब उतार कर फेंक चुकी है। 1 माह गुजर गया और छुट्टियां खत्म हो रही थी। नीलोफर जाते हुए दुर्र शहवार से गले मिल रही थी और बोली, लगता है शिराज मियाँ से मिले बगैर ही जाना पड़ेगा। वो तो शहर से बाहर हैं और उनकी वापसी की कोई खबर ही नहीं। दिलकश बोली, फुप्पो आज ना जाएं। नीलोफर बोली, अब कि तुम शिराज के साथ आ जाना। और दिलकश को गले लगाने के लिए आगे बढ़ी तो चौंक गई। ये तुम्हारे माथे पर निशान कैसे? नीलोफर आपा, ये निशान पैदाइशी हैं। बचपन में ये निशान हल्के थे, मगर जैसे जैसे ये बड़ी हो गई ये भी गहरे हो गए। दुर्र शहवार बोली, दिलकश के माथे पर दोनों भवों के बीच में लहर सी बनाती हुई 2 लकीरें थी। वो गहरी होती जा रही थी और कुछ उभरी उभरी भी लगने लगी थी। खैर, अल्लाह नजरे बद से बचाए और अपनी पनाह में रखे। उन्होंने भतीजी को दुआ दी और चली गई। एक दिन शिराज आफरीदी ने दुर्र शहवार को मुखातिब करते हुए कहा कि शाहजहान अहमद और उनके घर वाले हमारे यहाँ आना चाहते हैं। क्यों, कोई खास बात है? दुर्र शहवार ने हैरानी से सवाल किया तो शिराज आफरीदी ने हाथ में पकड़ी हुई किताब रखते हुए कहा, हाँ, बात दरअसल ये है कि उनके साहबजादे शाहजैन तालीम मुकम्मल करके इंग्लैंड से लौट आए हैं और वो रिश्ते के सिलसिले में हमारी दिलकश को देखना चाहते हैं। शिराज, अभी तो हमारी बेटी ने तालीम भी मुकम्मल नहीं की है, ये सब इतनी जल्दी? दुर्र शहवार सवालिया अंदाज में बोली, मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं, रिश्ता बहुत अच्छा है, आने दीजिए। शादी तो हम पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद ही करेंगे। मैंने उन्हें आइंदा हफ्ते आने की रजामंदी दे दी है। शिराज आफरीदी ने जवाब दिया, ठीक है, अगर आप मुतमईन हैं तो मैं भी खुश हूँ। दुर्र शहवार ने उनकी तायीद की। शाहजेब अहमद और शिराज आफरीदी के खानदान के दरीना मरासिम थे।
ان کے بزرگوں نے جو تعلق قائم کیا تھا اسے آنے والی نسل نے بھی برقرار رکھا ہوا تھا۔ اسی لیے شاہ زیب احمد اور شیراز آفریدی اس گہری دوستی کو اب رشتہ داری میں بدل دینا چاہتے تھے۔ شاہ زیب احمد اپنے بیٹے شاہ زین اور اہل خانہ کے ساتھ آ چکے تھے۔ دلکش نے جو ہی کمرے میں قدم رکھا اور جس نے اسے دیکھا دیکھتا ہی رہ گیا، کیونکہ وہ اپنے نام سے زیادہ دلکش تھی۔ کتابی چہرہ، روشن آنکھیں، ناگن زلفیں، اس کی بادامی آنکھوں کی چمک ایسی تھی کہ گویا 2 ہیرے آنکھوں میں ڈال دیے ہوں۔ کمان آبرو کے ساتھ آنکھیں جدر اٹھتی، ایک سحر طاری کر دیتی تھی۔ دیکھنے والوں کو لگتا تھا کہ ان آنکھوں سے کوئی رشتہ جڑ گیا ہو اور وہ دوبارہ اس کو دیکھنے پر مجبور ہو جاتے تھے۔ شاہ زین احمد اور گھر والوں کے ساتھ شاہ زین نے بھی فوراً اپنی پسندیدگی کا عندیہ دے دیا تھا۔ شاہ زیب احمد سے سوچنے کے لیے وقت لے کر شیراز آفریدی نے بہنوں اور سب کی رضامندی سے طے کیا کہ منگنی کی رسم کے لیے چاند کی 14 تاریخ مناسب رہے گی۔ درشہوار کے والدین گزر چکے تھے۔ ایک بڑی بہن ملک سے باہر تھی، لے دے کے بس سسرال والے ہی تھے، کیونکہ وہ خوش اخلاق تھی اسی لیے ننندوں کی چہیتی تھی اور انہیں سسرال اور میکے میں کبھی فرق محسوس نہ ہوا۔ منگنی کی تقریب میں صرف خاندان کے لوگ شامل تھے۔ منگنی کے تمام مہمان پہنچ چکے تھے۔ سرمئی بادلوں کے ٹکڑے آسمان پر تیر رہے تھے۔ مہکی مہکی گلابی شام مدہوش کن تھی اور گلابی جوڑے میں ملبوس دلکش بھی گلاب کی کلی لگ رہی تھی۔ اس کی سراہی دار گردن میں ہار یوں لگ رہا تھا کہ گویا صرف بنا ہی اس گردن کے لیے ہو۔ گداز کلائیوں میں پیلے کنگنوں کی الگ بہار تھی۔ ہیرے کی بندیاں اور انگوٹھی پہنا کر منگنی کی رسم ادا کر دی گئی۔ کیونکہ صرف خاندان کے لوگ ہی تھے اسی لیے تقریب جلدی ختم ہو گئی۔ مہمان جا چکے تھے اور دلکش اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ اسے بہت تھکن محسوس ہو رہی تھی، اسی لیے لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر ہوگا جب دلکش کی آنکھ کھلی۔ اس کا سانس ٹھیک سے چل نہیں رہا تھا اور سر سے پیر تک پسینے میں شرابور تھی۔ خوف کے مارے اس سے اٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ سوتے میں اس نے دیکھا کہ ایک موٹا سانپ اس کی گردن میں بالکل ہار کی طرح لپٹا ہوا ہے۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ دلکش کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی کلائیوں میں بالکل کنگنوں کے انداز میں سانپ بل کھا کر لپٹے ہوئے تھے۔ اس کی گرفت بھی اتنی سخت تھی کہ ہڈیاں چٹکتی تھیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ یہ سب خواب تھا، مگر وہ دباؤ اور تکلیفوں سے حقیقت میں بھی ہاتھوں اور گلے پر محسوس ہو رہی تھی اور ماتھے پر بھی ایک سوئی سی چبھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ دلکش نے دوبارہ لیٹ کر سونے کی بہت کوشش کی لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اسے جھجھریاں آ رہی تھی۔ جانے کب اس کی آنکھ لگی اور وہ دوبارہ سو گئی۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر دلکش کو نہ پا کر درشہوار اسے بلانے اس کے کمرے میں پہنچی تو دلکش سر تک چادر لپٹی ہوئی سو رہی تھی۔ انہوں نے چادر ہٹائی تو دیکھا دلکش کا منہ سرخ ہو رہا تھا۔ پھر اس کی پیشانی کو چھوا تو وہ انگارے کی طرح جل رہی تھی۔ اسے بہت تیز بخار تھا۔ انہوں نے گھبرا کر شیراز آفریدی کو اطلاع کی اور فوراً ڈاکٹر کو بلوایا۔ ڈاکٹر نے چیک کیا اور کہا تشویش کی کوئی بات نہیں ہے، یہ دوا دے رہا ہوں، شام تک طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ مگر پھپھیاں اس بات پر مصر تھیں کہ دلکش کو نظر لگ گئی ہے جس کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہوئی ہے، اور انہوں نے دلکش کی نظر بھی اتار دی۔ دوا کا اثر تھا یا واقعی نظر لگی تھی؟ شام تک بخار خاصا کم ہو گیا۔ 2-4 دن ہی کچھ بہتر گزرے کہ دلکش کی طبیعت پھر خراب ہو گئی۔ شیراز آفریدی نے ڈاکٹر کی لائن لگا دی۔ ڈاکٹر پر ڈاکٹر بدلے گئے مگر اس کی طبیعت نہ سنبھلی۔ دنیا بھر کے ٹیسٹ کروائے گئے مگر بیماری کی وجہ سمجھ میں نہ آ سکی۔ ایک روز درشہوار نے دلکش سے کہا، یہ کیسی منگنی تھی جس نے تمہیں اس حال کو پہنچا دیا؟ دلکش سے ماں کی یہ حالت دیکھی نہ گئی اور اس نے منگنی کی رات کا سارا خواب ماں کو بتا دیا۔ یہ سب سن کر درشہوار سن ہو کر رہ گئی۔ ان کی نظر فوراً دلکش کے گلے کی طرف اٹھی۔ انہوں نے سوال کیا، تمہارا تعویذ کہاں ہے؟ دلکش بولی، وہ تمہیں بہت پہلے ہی اتار چکی اور وہ تو اپنا جانے کہاں ہو۔ میرے خدا، اب کیا ہوگا؟ آپا جان بھی یہاں نہیں ہے۔ اپنی بچی کی حالت اور تعویذ نہ ہونے کا سن کر درشہوار بہت مایوس ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر، حکیم، صدقہ خیرات، دنیا بھر کے جتن کر لیے مگر
दिलकश की हालत नॉर्मल ना हुई। वो कमजोर होते होते ढांचे की सूरत बनने लगी। उसके माथे पर बनी वो लहराती लकीरें सुर्खी माइल से बिल्कुल स्याह हो गई और उभर कर जल्द से ऊपर हो गई थी, और गौर करने पर यूं लगता था जैसे ये छोटे छोटे 2 सांप हों। एक रोज कोठी के गेट के बाहर मुस्तकिल बीन के बजने की आवाज सुनाई दे रही थी। दुर्शेवार उस वक्त दिलकश के साथ लॉन में बैठी थी। वो रोज दिलकश को लेकर आ जाती थी ताकि उसकी तबीयत पर अच्छा असर पड़े। उन्होंने चौकीदार को आवाज दी, चौकीदार, ये कैसा शोर है? चौकीदार बोला, बेगम साहिबा, एक जोगी है जो कि बीन बजा रहा है। वो कह रहा है कि यहाँ कोठी में कोई सांप मौजूद है। लफ्ज सांप दुर्शेवार की कमजोरी बन गया था। वो चौंक कर बोली, उसे अंदर बुलाओ, हम खुद पूछते हैं उससे। जोगी अंदर आ गया। तुम्हें कैसे मालूम कि यहाँ सांप हो सकता है? दुर्शेवार ने पूछा। जोगी बोला, माई, यहाँ एक ऐसी बूटी की खुशबू महसूस हो रही है जो सिर्फ वहां पैदा होती है जहां जमीन जहरीली हो जाती है। दुर्शेवार ने हैरत से कहा, जमीन कैसे जहरीली हो सकती है? जोगी बोला, सांप जहां होता है अपना झाग फेंक देता है, जिसकी वजह से वो जगह झाग पड़ने से जहरीली हो जाती है और वहां ये बूटी उगाती है। तुम बीन क्यों बजा रहे थे? उन्होंने फिर सवाल किया। सांप अगर यही होगा तो बीन की लय पर बाहर निकलेगा, फिर हम उसे पकड़ कर ले जाएंगे। जोगी ने साफ बता दिया। अम्मी अंदर चले, अब मुझसे मजीद खड़ा नहीं हुआ जा रहा, दिलकश ने कहा। दिलकश की आवाज पर जोगी ने नजर उठाकर दिलकश की तरफ देखा और हैरत से चौंक गया। दुर्शेवार बोली, ये बच्ची बहुत बीमार है, और दिलकश को थाम कर अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाए। रुक जा माई, जोगी ने आवाज दी तो दुर्शेवार के कदम वहीं रुक गए। उन्होंने मुड़कर कहा, क्या कहना चाहते हो? इस बच्ची की बीमारी कभी भी किसी के समझ में नहीं आएगी। दुर्शेवार संजीदा होकर जोगी के करीब आ गई। क्यों समझ में नहीं आ सकती? जोगी बोला, इसके माथे को देख, यही इसकी बीमारी की वजह है। इसके माथे पर 2 लकीरों की तरफ इशारा करते हुए जोगी मजीद बोला, इन्हें निकलवा दे तो ये तेरी बच्ची तंदुरुस्त हो जाएगी। दुर्शेवार ने दिलकश को अंदर जाने का इशारा किया और फिर जोगी की तरफ मुतवज्जा हो गई, क्योंकि उसने उन्हें बहुत कुछ बताया और ऐसी बातें भी बताई जो उन्हें यकीन दिला रही थी कि दिलकश की बीमारी के पीछे ऐसी ही कोई वजह है। कौन कर सकता है हमारी बच्ची का इलाज? उन्होंने पूछा। माई, तेरी बच्ची का इलाज मैं करूंगा। अभी मुझे जाना है, तू हमारा इंतजार कर, मैं फिर आऊंगा। और जोगी चला गया। दुर्शेवार को पूरा यकीन था कि जोगी ने जो भी कहा है सब सही है। उन्होंने शिराज आफरीदी को भी सारी बातें बता दी। पहले तो वो उन बातों को मानने के लिए तैयार न हुए, मगर जब दुर्शेवार ने अपना ख्वाब मंगनी की रात का दिलकश ख्वाब और तावीज का सारा किस्सा बताया तो ये सब सुनकर वो सोच में पड़ गए। अभी तक तो उन्होंने दिलकश की बीमारी को इसके ससुराल वालों से छुपा रखा था, लेकिन आखिर कब तक? आगे चलकर उन्हें ये पता चल ही जाना था। और फिर माहिर से माहिर डॉक्टर आजमाए गए, लेकिन नतीजा सिफर था। ये सब सोचकर उन्होंने इस इलाज पर रजामंदी जाहिर कर दी। दिलकश की तबीयत बहाल होने के बजाय और खराब होती जा रही थी। कई रोज गुजर गए थे, लेकिन अभी तक उस जोगी की वापसी की कोई खबर न थी। दुर्शेवार को जोगी की आमद का शिद्दत से इंतजार था और वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि अचानक बीन की आवाज ने उनकी सोचों को मुंतशिर कर दिया। वो तेजी से बाहर की जानिब लपकी और जोगी के सामने पहुंचकर बेताबी से बोली, जल्दी से बताओ, मेरी बेटी का इलाज कब करोगे? जोगी ने जवाब दिया, जान को जोखम में डालकर ये काम किया है। ये बच्ची बहुत बड़ी मुसीबत में है, इसलिए इस पर तरस आ गया। ये देख। जोगी ने अपनी पोटली से एक गोल डब्बा निकाला। ये काम बड़े ध्यान से करना होगा, नहीं तो बड़ी मुश्किल हो सकती है। दुर्शेवार की बेताबी उरूज पर थी। तुम बताओ तो सही, हमें करना क्या है? जोगी ने डब्बा खोला। उसमें एक तरह का सफूफ था। ऐसे लगता था जैसे चमकदार जर्रात हों। हिलाओ तो लगता जैसे चमकती हुई कोई लहर उठ रही हो। फिर जोगी ने पोटली से एक सिलाई भी निकाली और बोला, माई, मेरी बात ध्यान से सुन। रात में जब ये बच्ची सो जाए तो इस सिलाई से ये सफूफ उसकी पेशानी पर बने उन सांपों पर लगा देना। इसके बाद डब्बा खोलकर उसके सिरहाने के करीब रख देना। सफूफ लगाकर सिलाई भी डब्बे में रख देना। याद रखना, डब्बे को खुला रखना।
یہ سانپ زندہ ہو جائیں گے اور زندہ ہو کر صرف اسی سفوف کی بو کو پہچانیں گے اور بچی کے ماتھے سے اتر کر یہ اس کی بو کی وجہ سے ڈبے میں چلے جائیں گے۔ بہت دھیان کی بات ہے، ورنہ بچی کے لیے مشکل ہو سکتی ہے، جوگی نے تاکید کر دی۔ درے شہوار بولی، ہم سمجھ گئے، ہم دھیان رکھیں گے، تم نے ہماری مدد کی ہے، تم بتاؤ ہم تمہاری خدمت کریں۔ جوگی بولا، مائی سب خیر ہے، تو اس بچی کی فکر کر، یہ بہت بڑی مصیبت میں ہے، چلی جا، اور بغیر کچھ مانگے پوٹلی سنبھال کر چلا گیا۔ آدھی رات کے وقت جب دلکش سو چکی تھی، درے شہوار نے وہی کیا جو انہیں جوگی نے بتایا تھا۔ ڈبے کو کھول کر انہوں نے اس کے سرہانے کی سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور لائٹ بند کر کے وہ کمرے سے چلی گئیں۔ آدھی رات کے بعد دلکش کی آنکھ کھل گئی، اسے لگا کہ اس کے ماتھے پر بہت بوجھ ہو رہا ہے، اسے شدید پیاس لگ رہی ہے۔ کمرے میں اندھیرا تھا اور کمزوری کی وجہ سے اٹھنے کی ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی۔ اس کو معلوم تھا کہ سائڈ کی ٹیبل پر پانی کا گلاس موجود ہوگا۔ اس نے اندھیرے میں ہی ہاتھ بڑھا کر گلاس ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ اس کا ہاتھ گلاس سے ٹکرایا اور پانی بھرا گلاس وہیں الٹ گیا، اور جو ڈبہ درے شہوار رکھ گئی تھی وہ بھی نیچے گر گیا اور اس میں موجود ذرات پانی میں بہہ گئے۔ دلکش مایوسی سے دوبارہ لیٹ گئی کیونکہ پانی کا گلاس تو الٹ گیا تھا۔ درے شہوار کو اکیلی دلکش کا سوچ کر نیند نہیں آ رہی تھی۔ رات انہیں بہت لمبی لگ رہی تھی اور وقت تھا کہ کاٹے نہیں کٹ رہا تھا۔ صبح ہوتے ہی وہ دلکش کے کمرے کی طرف بھاگی اور وہاں پہنچ کر ان کی فلک شگاف چیخوں سے دلکش کا کمرہ گونجنے لگا۔ درے شہوار کی چیخیں دہلا دینے والی تھی، اس لیے شیراز آفریدی بھی دوڑ کر کمرے میں پہنچ گئے، اور کمرے میں پہنچ کر انہوں نے قیامت سے پہلے قیامت دیکھ لی۔ دلکش کی رنگت بالکل نیلی پڑ چکی تھی، اس کے منہ سے جھاگ بہہ رہا تھا، اس کے ماتھے پر بنے سانپ اب ماتھے سے غائب تھے۔ جوگی نے کہا تھا سانپ زندہ ہو کر ڈبے میں چلے جائیں گے، لیکن ڈبہ تو گر گیا تھا اور سفوف بھی پانی میں بہہ کر ضائع ہو گیا تھا۔ صرف دلکش کے ماتھے پر اس سفوف کے ذرات لگے تھے، اس لیے ان سانپوں نے زندہ ہو کر دلکش کو ہی ڈس لیا تھا۔ اب ایسا کچھ ہو چکا تھا جو سننے اور بیان کرنے سے باہر تھا۔ درے شہوار اور شیراز آفریدی کی دنیا اندھیر ہو چکی تھی اور دلکش ان دونوں کو رونے کے لیے چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ درے شہوار کو کسی چیز سے دلچسپی نہ رہی اور ان کی دنیا سمٹ کر اس کمرے تک محدود ہو گئی جہاں دلکش نے اپنی آخری لمحے گزارے تھے۔ وہ دیوانہ وار بیٹی کو پکارتی رہتی۔ ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اگر ان کا یہی حال رہا تو یہ صدمے سے پاگل ہو جائیں گی۔ شیراز آفریدی نے سوچا کہ وہ اس کمرے کو بالکل تبدیل کروا دیں گے۔ سب سے پہلے کمرے کی دیواریں توڑی گئیں اور دیوار ٹوٹنے سے کمرہ ہال سے جا ملتا۔ دیوار ٹوٹ چکی تھی اور کمرے کی کھدائی ہونا باقی تھی۔ فرش تقریباً شام تک پورا کھد چکا تھا، ایک کونا باقی رہ گیا تھا۔ ابھی وہ توڑا جا رہا تھا کہ زمین میں اچانک زوردار آواز پیدا ہوئی اور کدال کی نوک کسی سخت چیز سے ٹکرائی۔ دوبارہ چوٹ مارنے پر پھر ایسی ہی آواز پیدا ہوئی۔ اس بات کی اطلاع شیراز آفریدی کو دی گئی تو وہاں گئے۔ آرام سے پورا ٹکڑا توڑو اور دیکھو کیا مسئلہ ہے، انہوں نے ہدایت دی، اور پھر سب دیکھنے والوں کے منہ حیرت سے کھلے رہ گئے۔ زمین سے برآمد ہونے والی شے ایک دیگ تھی۔ ڈھکن کھولنے پر وہاں موجود لوگوں نے دیکھا کہ دیگ کے اندر سونے، ہیرے، جواہرات موجود تھے۔ درے شہوار بھی وہاں آ گئی۔ ان کی نظر جیسے ہی اس طرف گئی، انہوں نے دیگ کا ڈھکنا دیکھا، اس پر بالکل وہی سانپ نما لکیریں بنی ہوئی تھی جیسی دلکش کی پیشانی پر تھی۔ ان کا دماغ گھوم گیا اور ان کے کانوں میں سرسراہٹ کے ساتھ ایک آواز بھی سنائی دی، دلکش ہمیں مل گئی، یہ دولت تم لے لو۔ درے شہوار کا خوفناک خواب حقیقت کا روپ بن کر ان کے سامنے تھا۔ اس سے زیادہ ان میں تاب نہ تھی اور وہ چکرا کر وہیں گر پڑی اور ہوش سے بیگانہ ہو گئی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔